बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक तो फिट फाट होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपका भाई भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक तो फिट फाट है। तो आज इतनी परेशानी बनी हुई है, इतनी परेशानी बनी हुई है जिसकी कोई इंतहा नहीं है, क्योंकि आज मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है। ये देखें, सारे आसमान पे बादल ही बादल हैं। ये देखें तो रात 2 बजे की बारिश शुरू हुई है, सुबह 11 बजे तक। तो अभी भी बादल आसमान पे हैं, छाए हुए हैं। कभी बारिश आ जाती है, कभी रुक जाती है। सुबह से ऐसा सिलसिला चल रहा है और ना कुछ खाया है ना कुछ बनाया है। सुबह का नाश्ता वगैरह भी नहीं किया। बच्चे भी भूखे हैं और हम भी भूखे हैं, कुछ नहीं बनाया है। क्योंकि रात के 2 बजे जो बारिश आई है ना, लकड़ी भी सारी गीली होगी। हमारी कोई वो दूसरा सिस्टम तो नहीं है गैस वगैरह का, ना कोई किचन की सहूलत है, कुछ भी नहीं है। तो लकड़ी भी सारी गीली हो गई थी। तो हवा भी ठंडी ठंडी चल रही है और कभी बारिश आ जाती है तो कभी रुक जाती है। ये सिलसिला सुबह से चल रहा है, तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम बनी हुई है। अभी बच्चे भी रो रहे थे, थोड़ी देर हो गई है। तो कहीं से वो चाचू वालों के घर से मैंने कहा है बेगम साहब को जाके देखो, उनके घर अगर कोई रोटी थोड़ी सी पड़ी हो तो वहाँ से थोड़ी सी रोटी तोड़ के ले आओ, सद्दा को दे दो। तो वहाँ से रोटी ले आई है थोड़ी सी, तो आधी रोटी ले आई है, वो जो है ना कश्यप और सद्दा को खिला दिया है। और इतनी सर्दी है, हम बच्चों को बाहर भी नहीं जाने दे रहा है, क्योंकि इतनी ज़्यादा सर्दी है। अगर आगे है कुछ नहीं और उसके बाद जो है ना फिर बच्चे बीमार हो जाएंगे तो फिर और मसला बन जाएगा। तो गरीब बंदे की तो कोई ज़िंदगी नहीं है, ज़िंदगी सिर्फ अमीर की है। क्योंकि हमारे जो देखने वाले बहन भाई है ना, वो ज़्यादातर ना उन लोगों की हेल्प करते हैं जो यानी कि हकदार भी नहीं होते हैं, जिनकी यानी कि बंगले हो गए, गाड़ियाँ हो गई, उनका खाना पीना अच्छा है, उनकी ज़्यादातर हेल्प करते हैं। आप देते हैं तो सवाब की तौर पे देते हैं ना। तो हमारे इलाके में इतने ज़्यादा हकदार हैं ना, इतने ज़्यादा हकदार हैं जो जिनका एक टाइम की होती है और दूसरे टाइम की नहीं होती है। तो ये मसला बना हुआ है। तो हमारा जैसे देखें, ये देखें किचन आपके सामने है, ओपन किचन है, एक छोटी सी दीवार दी हुई है। तो इस किचन में तो हम ना इस सर्दी में बच्चों को तो नहीं बिठा सकते ना। बच्चों को अगर हम खुद यहाँ पर बैठेंगे तो बच्चे तो नहीं रुकने वाले ना, वो तो हमारे साथ ही बैठेंगे। तो इतनी सर्दी में हम फिर बच्चों को कैसे बिठाएं यहाँ पर? तो मेरी यही रिक्वेस्ट है, एक अर्ज़ है बैरून मुल्क बहन भाइयों से कि आप मेहरबानी करें, गरीबों का तावन करें। अगर आप देते हैं सवाब की नीयत से कि हम ना इनको गरीबों को हेल्प कर दें ताकि हमें सवाब मिले, अगर सवाब की नीयत में देते हैं तो मेरी बहन भाइयों से रिक्वेस्ट है, माइंड भी नहीं करना है, बुरा भी नहीं मनाना है। मेरी सिर्फ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप ना गरीबों की हेल्प किया करें जो हक। प्यारे बहन भाइयों, आपको बताएं कि 2-3 साल हो गए हैं कोशिश कर रहे हैं कि हम ना अपना किचन बनवाएं, लेकिन आप सब बहन भाई को पता है कि हमारी रोज़ की रूटीन होती है। घर का माहौल भी आपको दिखाते हैं और खाने पकाने की रूटीन भी दिखाते हैं। तो गरीब आदमी, आप खुद सोचें कि पाकिस्तान के हालात आपके सामने हैं। और दूसरी बात, ना कोई हमारी कोई सरकारी जॉब है ना कुछ, एक मोटर बाइक की शॉप है, उसमें गुजारा होता है। फिर कभी बच्चे बीमार हो जाते हैं, कभी जो है ना कोई मसला बन जाता है, कभी कोई मसला बन जाता है। 2 साल से हम कोशिश कर रहे हैं कि जमा पूंजी करें और अपना ना ये किचन बनवा लें, ताकि हम अपने बच्चों को और हम खुद जो है ना सर्दी से बचें और अपना यानी कि महफूज जो है ना किचन बना लें, बैठ के जहाँ रेसिपी बनाएं। तो हमसे ये भी नहीं हो सका। और थ्रेशर का हमारी कोई ज़मीनें वगैरह नहीं है, गंदम होती है वो जो था किसी की, और हम थ्रेशर पे करते हैं और वहाँ पर थ्रेशर कमाते हैं, मजदूरी करते हैं। जब गंदम तैयार हो जाती है कोशिश करते हैं कि साल का जो है ना हमारा दाना पूरा हो जाए, लेकिन पूरा साल जो है ना पूरी यानी कि सीज़न होता है, महीने डेढ़ का पूरा सीज़न लगाते हैं थ्रेशर का, लेकिन हमारी साल की गंदम भी नहीं पूरी होती है। अभी देखें गंदम बिल्कुल छोटी छोटी है, इतनी इतनी सी है। हमारी गंदम भी ख़त्म हो गई है, गंदम भी ख़त्म हो गई है। और उसके बाद हालात आपके सामने हैं, कभी बच्चे बीमार हो जाते हैं, कभी हम बीमार हो जाते हैं। तो और काफ़ी ज़रूरियात हैं जो अभी, जैसे किचन की बात मैंने की है, बहुत ही परेशानी सी बनी हुई है। अभी दिखाते हैं जाके अंदर, जगह भी अभी तक वैसी की वैसी पड़ी है। बच्चों को हम बाहर नहीं निकलने दे रहे हैं। हमने कहा कि आप ना बैठे रहो अंदर। मैंने बेगम साहब को कहा कि आप ऐसा करेंगे बच्चों के साथ अंदर बैठें, क्योंकि आप बाहर निकलेंगी कोई काम वगैरह करने के लिए
تو پھر بچے بھی آپ کے ساتھ آئیں گے. تو اسی وجہ سے بیگم صاحبہ کو میں نے اندر بٹھا دیا ہے بچوں کے ساتھ. تو ابھی جاتے ہیں آپ صاحب بہنوں کو دکھاتے ہیں. آپ نے یہ میری جو ہے نا ویڈیو فل واچ کرنی ہے سکے بالکل نہیں کرنا, اور کوشش کیا کریں کہ خاص طور پر جو حقدار ہیں ان کی جو ہے نا مدد کیا کریں, تاکہ جس سے دینے سے یعنی کہ غریبوں کو دینے سے آپ کو ثواب بھی ہو. جو حقدار نہیں ہیں ان کو دیتے ہو لیکن ان کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا, کیونکہ جو حقدار ہیں ان کو دو گے وہ انشاءاللہ سچے دل سے ان کی دعائیں نکلیں گی تو اللہ پاک نہ فوری قبول کرے گا. انشاءاللہ آپ کی تمام جو ہے نا مشکلات, جو خواہشات ہیں, جو کچھ آپ چاہتے ہیں انشاءاللہ وہ ضرور پوری ہوگی. تو آپ کی یعنی کہ من مراد جو ہے وہ انشاءاللہ ضرور پوری ہوگی. ابھی چلتے ہیں کمرے کے اندر اور اندر کا بھوک لگی ہے, ڈاٹھی بھوک لگی ہے, وہ میں صدقہ تھی وہاں. تو یہ جو ہے نا بھوکی ہیں, کہہ رہی ہیں کہ بہت بھوک لگی ہوئی ہے. اور یہ دیکھیں ہماری اور ضروریات جیسے میں نے کہا ہے کہ نا بہت ساری ہیں, لیکن یہ دیکھیں وہ کچن کی تو میں نے بات کی ہے, اور ضروریات جو ہے نا وہ یہ ہے. یہ ہم نے پردہ لگایا ہوا ہے, ہماری کھڑکیاں لگانے کی بھی فرصت نہیں ہوئی. یہ دیکھیں کھڑکیاں بھی نہیں لگا سکے, سردی ہے تو یہاں سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آتی ہے. ہوا کو تو ہم نے اس پردے کے ساتھ کور کر لیا ہے, لیکن رات کو کبھی کتے اندر آ جاتے ہیں اور کبھی بلیاں آ جاتی ہیں. تو اسی وجہ سے نا رات یہاں سے بلی آئی کپڑے کو ہٹا کے اس کھڑکی سے, تو کشاف اور صدف کا دودھ رکھا ہوا تھا وہ بھی سارا پی گئی ہیں. یہ رات کو جب اٹھتی ہے نا پھر دودھ جو ہے نا دودھ پیتی ہے, تو وہ بھی رات بلیاں پی گئی. ساری رات انہوں نے تنگ کیا ہے, روتی رہی ہیں تاکہ ان کو دودھ ان کا جو ہے نا وہ نہیں تھا. تو یہ مسئلہ بنا ہوا ہے. ضروریات بہت ہیں, بس دعا ہی کا سکتے ہیں اللہ پاک نہ ہمارے لیے کوئی وسیلہ بنائے تاکہ ہماری یہ ضروریات جو ہیں یہ ہماری پوری ہو جائیں, ہماری یہ ٹینشن ختم ہو. تو ابھی بیٹھے ہوئے ہیں. میں نے بیگم صاحب کو کہا ہے کہ ابھی جو ہے نا عصر کا ٹائم بھی ہو گیا, عصر کی اذانیں کافی ٹائم کی ہو چکی ہے. میں نے کہا ہے کوئی سبزی وغیرہ بتاؤ میں لے آؤں. ابھی بارش تو نہیں آئی, ابھی بادل بنے ہوئے ہیں. تو جلدی نا آپ دیکھیں لکڑی اگر خشک ہو گئی ہیں, ہوا تو چل رہی ہے, خشک ہو گئی ہوں تو آپ نہ پھر ایسا کریں کہ جلدی ریسپی بنا لیں تاکہ یہ جو ہے نا بچے جو ہے نا بھوکے ہیں, کشف اور صدف ہیں, ان کو بھی کھانا دیں. کھاؤ گی روٹی؟ بھوک لگی ہوتی ہے سونی, وہ میں صدقہ آتی ہے. سردی لگی ہوتی ہے, بہت سردی ہے, سردی لگی ہوتی ہے سونی. ہاں میری سونی. تو انشاءاللہ آپ صاحب بہنوں نے جڑے رہنا ہے, کیونکہ ابھی میں جا رہا ہوں سبزی لینے کے لیے. تو تاکہ موسم جو ہے نا ویسے بھی خراب ہے, رات 2 بجے کا, تو ابھی بارش نہیں برسی. تو میں نے کہا کہ جلدی نا دیکھ کے اگر لکڑی خشک ہو گئی ہے تو آپ نا یہ ریسپی بنا دیں. تو انشاءاللہ ملیں گے تھوڑی دیر. ابھی وقت شام کا ٹائم ہے, اتنی زیادہ سردی ہو گئی ہے. میں نے بیگم صاحب کو کہا ہے کہ آپ ایسا کریں کہ جلدی نا گائے کو اندر باندھ دیں بھانے میں, کیونکہ اتنی ہوا تیز چل رہی ہے, ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے. تو ہم تو انسان ہیں, ہم تو چھپ جاتے ہیں کمروں کے اندر, بستروں میں چلے جاتے ہیں, لیکن یہ جانور بے زبان بول بھی نہیں سکتے. وہ ہمیں کیا بتائیں گے کہ ان کو سردی لگی ہوئی ہے نہیں لگی ہوئی ہے. ہمیں خود کو سوچنا چاہیے کہ پہلے نا جانوروں کی دیکھ بھال کریں, اس کے بعد جو ہے نا اپنے لیے اپنا جو ہے نا جو کچھ کام کاج ہے وہ کریں. تو چارہ وغیرہ ڈالا ہے توڑی کے ساتھ مکس کر کے, یہ دیکھیں کھا رہی ہے. تو یہ دیکھیں کھا رہی ہے. تو میں نے بیگم صاحب کو کہا ہے کہ آپ ایسا کریں کہ پہلے نا اس کو باندھیں, کہ تھوڑا سا یہ گھاس بچایا ہوا یہ کھا رہی ہے. بیگم صاحبہ نے کہا ہے کہ جب یہ کھا لے گی, کھانے سے بس کرے گی, تو بعد میں نا اس کو میں اندر باندھ دوں گی. باندھنے کافی ٹائم کی ہو چکے ہیں. تو یہاں پر ویلوگ کا بھی اینڈ کرتے ہیں. امید ہے کہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی. اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کرنا ہے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.